अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। जुर्म की हजारों इबरतनाक दास्तानों में चंद ऐसी लर्ज़ाखेज कहानियां भी होती हैं जो एक बाशऊर इंसान को झिंझोड़ कर रख देती हैं। ऐसी ही चंद खबरों के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तूबा अंसारी और आप देख रहे हैं जुर्म कहानी। नाज़रीन, इंसानी स्मगलिंग का घिनौना धंधा है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। लोगों को सुहाने ख्वाब दिखाकर लूटने के वाकयात में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है और कानून है कि बेबस नजर आता है। हमने अपनी पिछली एपिसोड में भी मुल्क से बाहर भेजने का झांसा देकर लोगों को लूटने वाले एक गिरोह को बेनकाब किया था और आज फिर एक ऐसा ही वाकया हमारे सामने है जिसमें एक और गिरोह ने कई अफराद को बैरून मुल्क नौकरी के ख्वाब दिखाकर उनकी जमा पूंजी से महरूम कर दिया। पिछली बार लुटने वालों को कंबोडिया में शानदार मुस्तकबिल का ख्वाब दिखाया गया था और इस बार फ्रॉड के लिए इंतखाब किया गया बाकू का। कंबोडिया के बाद बाकू में भी एक और इंसानी स्मगलिंग का दिलखराश वाकया सामने आया है, जहां अमेरिका और कोरिया भेजवाने का झांसा देकर सादा लोगों की जमा पूंजी लूटकर मजालिम करने और उन्हें दियारे गैर में जेल में बंद कराने समेत डिपोर्ट कराए जाने का इंकशाफ हुआ है। इंसानी स्मगलर शेख शकील इकराम ने शहरियों के सामने खुद को बाअसर शख्सियत जाहिर किया और बाकू में कायम पाकिस्तानी सिफारत खाने के मातहत अमले से भी गहरे मरासिम होने का तासुर दिया। यूं ये मासूम पाकिस्तानी इस इंसान नुमा भेड़िए के झांसे में आ गए। मुतासरा शहरियों में शेर जान दुरानी, सैयद अमलदार, खालिद महमूद, राजा खुर्शीद और दीगर शामिल हैं। मुतासरा शहरियों का कहना है कि शेख शकील इकराम ने इंसानी स्मगलिंग का वसी नेटवर्क कायम कर रखा है और पाकिस्तान में भी इसके नुमाइंदे मौजूद हैं, जबकि बाकू और दुबई में भी इसने अपना नेटवर्क कायम कर रखा है। शेखुपुरा से ताल्लुक़ रखने वाले फ्रॉड और धोखाधड़ी के मुतासरीन में से एक शख्स अमलदार हुसैन ने बताया कि शेख शकील इकराम ने अमेरिका भेजवाने की आड़ में मुझसे खतीर रकम हथियाई और मुझे बाकू बुलवा लिया। वहाँ पर मुझे हरासा करके मज़ीद रकम ली गई। बाद अज़ा मैंने जब कहा कि मुझे वादे के मुताबिक अमेरिका भेजो तो उसने अपनी बीवी के ज़रिए मेरे ख़िलाफ़ दरख्वास्त दिलवाकर मुझे जेल में बंद करवा दिया। मुझे यहाँ मेरा एक दोस्त था फयाज चिश्ती और एक हाजी कपाल, और ये इनके ज़रिए मैं इसको मिला था शेख शकील इकराम को, जिसका फ़र्ज़ी नाम काशा मुझे बताया गया था। तो इन्होंने मुझे सब बातों में एक ही कहा था कि अमेरिका के लिए आपको हम भेजेंगे, हमारा वहाँ नेटवर्क है बाकू में। वहाँ से हमने आपके नाम की कंपनी तैयार की है, उस कंपनी का नाम भी बताया था, ब्यूक्स कंपनी का नाम था। तो उससे मैं तैयार करके आपको डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल करके लीगल तरीके से हम आपको अमेरिका भेजेंगे। तो मैं इनकी बातों में आ गया, लिहाजा यहाँ जो फॉर्मेलिटी जो इन्होंने करनी थी करके मुझे बाकू में भेज दिया। और वहाँ फिर ये शेख शकील इकराम, जिसका नाम मुझे तो पता था काशिफ नाम है, शेख शहरियार, और भी इसके फ़र्ज़ी नाम थे जो मुझे बाद में पता चला, तो उसकी कस्टडी में था। तो उसने मुझे वहाँ मेरे साथ ये फ्रॉड किया कि सारे मेरे पैसे वसूल कर लिए और मुझे फिर बाद में उसने डिपोर्ट कराने की कोशिश की, जिसमें वो मुझे गिरफ़्तार किया गया, 4 महीने जेल में रखा गया। वहाँ मेरे ट्रायल्स हुए। उसके बाद फिर मुझे मतलब साफ़ करके उन्होंने कहा कि आप बेगुनाह तो पाकिस्तान में चल गई, यानी इसके ने तकरीबन हर भाई ने मेरे साथ इस्तेमाल किया। सर पाकिस्तान में आकर मैंने इसके ख़िलाफ़ FIA में पर्चा दिया, दरख्वास्त दी, जो कि तकरीबन एक साल के ट्रायल के बाद इनके ख़िलाफ़ सब के ख़िलाफ़ FIR काटी गई और फिर वो केस अदालत में चला गया। और पाकिस्तान में इसकी एक वाइफ थी जो सब्ज़ार में रहती थी और इसका बेटा था जो कि इसका सारा काम हैंडल करते थे इधर, क्योंकि ये खुद नहीं आता था, और वो चिश्ती वगैरह वो जो इसके दोस्त थे वो इसको हैंडल करते थे। सर उसके बाद उन्होंने यहाँ ये तो बाहर था, लेकिन वो फयाज चिश्ती को पकड़ लिया। वो 6 महीने अंदर रहने के बाद ज़मानत पर बाहर आ गया। फिर वो अदालत के ट्रायल थे, लेकिन उनमें वो चलते रहे। लेकिन मेरे में इतनी ताकत नहीं, ना मैं तो वकील कर सकता था, ना मैं किराए अफोर्ड कर सकता था,
اور آخر میں مجھ سے وہ میرے عدم مطلب نہ جانے کی وجہ سے، نہ پہنچنے کی وجہ سے پتہ نہیں کیس کا مجھے کچھ پتہ نہیں۔ سر میں نے سنے تو بہت تھے، لیکن جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے وہ 7-8 آدمی تھے۔ یہ کرتا تھا کہ مثلا میرے ساتھ 3-4 آدمی تھے تو ہمیں علیحدہ رہائش دیتا تھا، دوسروں کو علیحدہ دیتا تھا، جن کو پھر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جن کے ساتھ اس نے ظلم کیا ہے، جن پیسے لینے کے بعد ان کو پکڑا دیا ہے، بلیک لسٹ کروا دیا ہے یا کچھ اور ان کے ساتھ کیا ہے۔ ان میں سکھر کا لڑکا ایک تھا، رضوان شاہ اس کا نام تھا، ایک مسیب تھا ناروال کا، ایک علی تھا کشمیر کا، 2 مردان کے تھے جن کو میں نے نام نہیں جانتا۔ ایک وہ خورشید تھا یہاں پنڈی کا تھا، اور ایک وہ عابد حسین تھا پنڈی کا۔ یہ لڑکوں کا میں نے اپنی آنکھوں سے تھا، اور ان کے ساتھ بھی وہ اس نے ظلم کیا ہے کہ جو میں زبان سے بیان نہیں کر سکتا۔ سر یہ ہائیکنگ کرتا تھا بہت زیادہ، بلکہ اس کے جو موبائل اور اس کے جو لیپ ٹاپ اگر آج پکڑ لے تو پوری دنیا کا اس کو کسی بیان کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ یہ اس میں یہ ہیکنگ میں مختلف وہ لوگوں کے اکاؤنٹ چوری کرتا تھا جن میں پیسے ہوتے تھے، کر کے اس کی یہ ٹکٹیں خریدتا تھا، اور وہ ٹکٹیں یہ پھر بلیک میں بیچا کرتا مختلف ایجنٹس کو، جس میں ایک حاجی اقبال نام کا آدمی تھا، وہ اس سے خریدتا تھا، 18-20 ہزار کی ایک ٹکٹ لیتا، حالانکہ اس کو ٹکٹ جو 50-60 ہزار روپے کی ہوتی تھی۔ تو اس کے علاوہ اس کا رابطے تھے، ایک فیاض خان تھا ادھر دبئی میں، اس کو ٹکٹیں بیچتا تھا۔ اس طرح کے کچھ اور بھی دوست تھے، ایک کوریا کا تھا، ڈاکٹر اختر تھا، اس کو بیچا کرتا تھا۔ میں نے کافی اس کے علاوہ بھی آدمی جن کے میں نام تقریباً ابھی یاد نہیں ہے۔ سر میں اللہ حکام سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں، خدا کے واسطے، خدا را آپ ہم لوگوں کے حال پر رحم کریں، اس لوگوں کو پکڑے اور اس کو خاص کر اس کو گرفتار کریں اور اس کو قرار واقعی سزا دیں۔ میں وزیر اعظم صاحب سے، وزیر خارجہ سے، وزیر داخلہ سے، چیف جسٹس آف پاکستان، اور میں جو سپریم کورٹ کے چیف ہیں، FIA کے جو چیف ہیں، DG صاحب ہیں، باقی بھی اعلیٰ حکام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اس کو وہاں سے گرفتار کرو، اور ہم جتنے بھی مظلوم لوگ ہیں ہماری داد رسی کرو، ہمارے پیسے واپس دلاؤ، اور ان کو قرار واقعی سزا دو، اور یہ اللہ تعالیٰ کا آپ کو اس کا اجر دے گا، یہ میرا ایمان ہے۔ تو خدا کے لیے ہماری مدد کیجیے۔ معصوم شہریوں کے خوابوں اور ان کے جمع پونجی سے کھلواڑ کرنے والے اس گروہ کا سرغنہ شیخ شکیل ایک انتہائی شاطر انسان ہے۔ اس کے گروہ میں پاکستان اور باکو میں موجود اس کے کارندوں کے علاوہ اس کی اپنی بیوی بھی شامل ہے، جو خود کو حساس ادارے کی افسر ظاہر کر کے لوٹنے والے کو ڈراتی، دھمکاتی اور انہیں خاموش رہنے پر مجبور کرتی ہے۔ شیخو پورہ کے رہائشی عملدار حسین نے FIA میں مقدمہ درج کرایا۔ درج مقدمے کے مطابق انسانی سمگلر شیخ شکیل نے اسے براستہ باکو سے امریکہ بھیجوانے کے لیے 30 لاکھ روپے لیے، جس میں پہلے 16 لاکھ اور بعد ازاں 14 لاکھ روپے کی رقم ہتھیائی۔ عملدار حسین نے اوصاف دفتر میں گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ شیخ شکیل اکرام نے مجھے امریکہ بھیجوانے کی آڑ میں مجھ سے خطیر رقم ہتھیائی اور مجھے باکو بلوا لیا، وہاں پر مجھے ہراساں کر کے مزید رقم لی گئی۔ بعد ازاں میں نے جب کہا کہ مجھے وعدے کے مطابق مذکورہ ملک بھیجو تو اس نے اپنی بیوی کے ذریعے میرے خلاف درخواست دلوا کر مجھے جیل میں بند کرا دیا۔ آخر کار میں جیل سے رہا ہو کر پاکستان پہنچا۔ میری 40 لاکھ سے زائد جمع پونجی لٹ چکی تھی۔ میں نے ان کے خلاف پاکستان میں مقدمہ درج کرایا، مگر میں اس قدر غربت کا شکار ہو چکا تھا کہ میں وکیل کی فیس دینے سے بھی قاصر ہو گیا اور کیس کی پیروی نہیں کر سکا۔ اس ظلم کا شکار ایک اور شخص شیر جان دورانی نے اپنی دکھی داستان بیان کرتے ہوئے بتایا کہ اس ظالم شخص نے مجھ سے بھی 20 لاکھ روپے سے زائد رقم ہتھیائی۔ میں نے بالآخر FIA سے رجوع کیا اور مقدمہ درج کروا دیا۔ جی سر، میں بھی اس طرح جس طرح ہمارے دوست بھائی بات کر کے میں بھی متاثرین میں شامل ہوں، مگر سب سے پہلے میں ABN نیوز کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اعلیٰ حکام کو ہماری یہ باتیں پہنچا رہے ہیں۔ سر، اس بندے نے میرے ساتھ بھی اس طرح فراڈ کیے ہیں اور میں نے FIA میں اس کے خلاف پرچہ کیا اور FIA نے میرا بڑا ساتھ دیا اس میں، اور کچھ لوگ اداروں میں اچھی بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں، مگر میرا بہت ساتھ دیا اور اس کے اوپر پرچہ بھی ہو گیا اور ابھی اس کا سارا ڈیٹا سارا کچھ بلاک بھی ہو گیا ہے۔
اور ابھی FIA نے چالان بھی جمع کرا دیے جس کا ابھی بھرپور ٹرائل شروع ہو جائے گا. تو لہٰذا میرا اعلیٰ حکام سے، FIA سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، پرائم منسٹر صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ اس بندے کو انٹرپول کے تھرو پکڑ کے پاکستان لایا جائے، اور اس میں ہماری جو باکو کی ایمبیسی ہے اس کو بھی ایک رول ادا کرنا چاہیے، کیونکہ سر ان لوگوں کے ہر ادارے میں، ہر جگہ میں اپنے نمائندے ہوتے جو ان کو بچاتے ہیں. تو لہٰذا میں پاکستان ایمبیسی کو ریکویسٹ کرتا ہوں، وہاں پر بھی ان کے خلاف کمپلینٹس ہیں مگر وہ ہم مظلوم لوگوں کا ساتھ نہیں دے رہے. تو لہٰذا میں آپ کے چینل کی تھرو ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ہم لوگوں کا ساتھ دیں اور اس بندے کو انٹرپول کے تھرو پاکستان لایا جائے. سر میرے ساتھ جس بندے نے فراڈ کیے اس کا نام شیخ محمد شکیل اکرام ولد شیخ محمد اکرام نام ہے سر، اور اس کا نک نیم شہریار ہے، اور وہ اس طرح ہیومن سمگلنگ، ہیومن ٹریفکنگ میں انوالو ہے اور اپنے آپ کو بہت بڑا ایجنٹ کہتا ہے. جب میں نے ابھی FIA میں پرچہ کیا اس کے خلاف تو اس نے مجھے کسی کے تھرو بات پہنچائی ہے کہ میرے ہر جگہ پہ اپنے تعلقات ہیں اور مجھے کوئی FIA والے ہاتھ نہیں ڈال سکتے، مگر پھر بھی FIA نے میرا بڑا ساتھ دیا اور اس پہ پرچہ بھی ہو گیا اور اس کو بلاک بھی کر دیا اور کہ ECL میں اس کا نام ڈالا جائے. لاہور سے تعلق رکھنے والے شخص خالد محمود نے اپنی روداد سناتے ہوئے بتایا کہ شیخ شکیل اکرام نے سبز باغ دکھا کر مجھ سے لاکھوں روپے لیے اور مجھے باکو سے دور علاقے میں ایک بھارتی شخص کے پاس بھیج دیا. میرا نام خالد محمود ہے، میں لاہور سے بلونگ کرتا ہوں، اور مجھے باہر کے لیے مطلب میری پہلے سے خواہش تھی جانے کی لیگل طریقے سے. تو لاہور میں مطلب میری جو اپنا سسٹر ہیں ان کی مطلب کوئی دوست ہیں، تو ان کا مطلب ہسبینڈ تھے جن کا نام شیخ محمد شکیل اکرام تھا. تو باہر کے لیے مطلب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کوکنگ کا کام کرتے ہیں تو وہاں پہ آ جائیں، میرا اپنا ریسٹورنٹ ہے تو یہاں پہ مطلب 6-7 ماہ کام کریں، میں آپ کو یورپ بھجوا دوں گا. اس کے لیے یہاں پہ مجھ سے انہوں نے مطلب پیمنٹ لی میری ٹکٹ کے اوپر. یہ ٹکٹنگ کا بھی کام کرتا ہے، تو ایک ٹکٹ سے میں ریٹرن بھی واپس بھی آیا. تب میرا پلان جو تھا کینسل ہو گیا کہ میں نے نہیں جانا، بٹ میں نے ان کو کچھ پیمنٹ کی تھی جس کی رسیدیں بھی موجود ہیں، اور یہ ریٹرن نہیں کر رہے تھے، مطلب مجھے ہمیں نا ٹارچر کر رہے تھے. میرا پہلے کبھی جانا نہیں ہوا باہر کے ملک، نہ میرا کوئی ریلیشن ہے اس طرح کا. تو انہوں نے کافی ٹارچر کیا ہمیں کہ ہم آپ کو پیسے نہیں دیں گے، تو آپ نے باہر آنا تو آ جائیں. انہوں نے دوبارہ میری قطر کی ٹکٹ کروائی اور مجھے آذربائیجان کی سٹی باکو میں مطلب اپنے ریسٹورنٹ میں وہاں پہ گیا، اور ایک تو وہاں پہ 18 گھنٹے ڈیوٹی لی، 1.5 ماہ وہاں پہ مجھے ذلیل کیا. اور میں فیملی کا خود مختار ہوں، میں بیسکلی اس لیے گیا تھا کہ میں اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکوں. جب میں نے تھوڑی سی تلخ کلامی کی کہ مجھے یہاں کیوں بلوایا ہے، تو اس نے مجھے دوسری سٹی میں بھیج دیا. وہاں پہ انڈین راہل روی نام کا ایک شخص تھا، تو اس نے مجھے اکوموڈیشن دی وہاں پہ. مطلب سٹارٹنگ میں 2 ماہ وہاں پہ کام کیا، اس کے بعد کووڈ آ گیا. لیکن اس نے جب مجھے وہاں پہ بھیجا تو یہ کہہ کر بھیجا کہ یہ لڑکا غریب ہے. مجھے وہاں کی لینگویج نہیں آتی تھی، انگلش تھوڑی بہت جانتا تھا. تو پھر انہوں نے کسی ریفرنس سے مجھے وہاں پہ بھیجا، ٹھیک ہے. اب اس کو پوری بات نہیں بتائی، تو جب ان آؤٹ، کیونکہ مہینے بعد ان آؤٹ کرنا ہوتا ہے وہاں پر، تو اگر آپ نہیں کرتے تو آپ کو جرمانہ پے کرنا پڑتا ہے. تو پہلا ان آؤٹ اس نے کروایا، اور جب سیکنڈ ان آؤٹ ہوا اس میں مجھے جرمانہ پے کرنا پڑا. اس کے رسیدیں میرے پاس موجود ہیں، اور جتنی بھی میں نے پیمنٹ کی ہے اس کی بھی رسید ساری موجود ہے. تو اس کے بعد کووڈ میں مطلب میں زیادہ سٹے نہیں کر سکا وہاں پر. تو اس کے بعد میں باکو دوبارہ آ گیا. گھر سے پیسے میں نے 2-3 مرتبہ منگوائے، اپنے کچھ دوست سے منگوائے میں نے، اور ٹوٹل رقم میری تقریباً 8,17,000 سم تھنگ بنتی ہے. جی جس ٹائم میں پاکستان آیا تو میں نے اپلیکیشن پہلے دی FIA کو. اس کی فردر جو سی مطلب انکوائری ہوئی، ملزم کی بیوی جو سی وہاں پر آئی، اسٹیٹمنٹ دیا،
اور اس بہا پر میری سسٹر بھی ساتھ تھیں. بیان لیا انہوں نے, جو ان کی انکوائری تھی وہ انہوں نے کی, اور 4 لاکھ روپیہ وہاں پہ آن ریکارڈ مطلب ایف آئی اے کے جو مطلب افسران تھے ان کے سامنے اس نے مطلب مانا بھی ہے, اس چیز کا ایکسیپٹ بھی کیا ہے. مگر فردر ابھی پرچہ بھی ہو گیا, مطلب کچھ خاص مطلب اس کے اوپر ورکنگ مطلب نہیں کر رہے, اور نہ ملزم پکڑے گئے ہیں. میں جناب اس وقت جو بھی مطلب وزیر اعظم ہیں اور چیف جسٹس ہیں, اور اس کے علاوہ جتنے بھی مطلب کرائم کو ڈیل کرنے والے یہاں پہ ہمارے اعلیٰ افسران ہیں, میں اس سے اپیل کرتا ہوں کہ جس طرح میں مطلب ایک غریب گھرانے سے باہر جانے کے لیے مطلب ایک کوشش تھی جو میں نے کی, مگر آگے سے مطلب میرا فراڈ کا مطلب اس طرح سلسلہ سارا ہوا, تو آپ میرے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو میں نے دیکھا جن کے ساتھ فراڈ ہوا ہے, تو ان کو بھی اور مجھے بھی یعنی انصاف دلائیں. اور مطلب یہ گورنمنٹ کا اداروں کا کام بھی ہے, ان کا فرض بھی ہے کہ ایسے لوگوں کو پکڑیں جو آگے سے بھی مطلب کسی اور لوگوں کے ساتھ فراڈ نہ کریں. تو میں تو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, کیونکہ غریب بندہ ایک لمٹ تک ہی آگے چل سکتا ہے, اس کے بعد تو وہ ہار مان لیتا ہے کہ میں آگے کچھ نہیں کر سکتا. کوئی یہاں ملک میں ہر ادارے میں مطلب جہاں بھی جاؤ اس کے لیے پیسہ چاہیے, وکیل کرانے کے لیے ہر ادارے میں. تو میں اتنی تو مطلب نہیں مطلب رکھ سکتا اس ساتھ. اس صفاق گروہ کا نشانہ بننے والے کئی لوگوں کو باکو تک تو پہنچایا گیا, لیکن باکو سے آگے اس ملک میں نہ بھیجا گیا جس کے لیے لاکھوں روپے وصول کیے گئے تھے. لٹنے والوں میں کئی ایسے بدقسمت بھی ہیں جو پاکستان سے آگے بھی نہ جا سکے. ایسے ہی ایک متاثرہ شخص راجہ خورشید سے بھی شیخ شکیل اکرام نے امریکہ بھیجوانے کا جھانسا دے کر مجموعی طور پر 40 لاکھ روپے ہتھیا لیے, لیکن بعد میں ہیلے بہانے کرنے لگ گیا. شیخ شکیل نے کہا, امریکہ لے کر جانا مشکل ہے, تمہیں کوریا بھیجوا دیتا ہوں. یوں اس لالچی بھیڑیے نے بینک اسٹیٹمنٹ بنوانے کے بہانے $10,000 راجہ خورشید سے مزید لیے اور اس کا اکاؤنٹ بھی نہ کھلوایا. شیخ شکیل اکرام نے راجہ خورشید کی رقم بھی ہڑپ کر لی اور اسے شدید ہراساں بھی کیا. میرا ایکچولی یو اے میں بزنس تھا, تو میں آذربائیجان گیا تھا, تو وہاں پر یہ شیخ شکیل اکرام اور شہریار کہہ لیں, یہ مجھے ملے تھے. اور میری پہلے پارٹنرشپ جو تھی وہ ایک اقبال نام کے ہیں, وہاں پر ان کے ساتھ ہوئی تھی. وہاں سے پھر میں نے ان کو پیسے دیے تھے جو کہ تقریباً 20,000 منات سے اوپر تھے. اس کے بعد کچھ اور یہ اس طرح مطلب ایک ریلیشن انہوں نے ہمارے ساتھ بنایا فیملی والا, کہ مطلب آپ میرے بہن بھائی ہیں, میری وائف کو بھی. اور اس کے اوپر انہوں نے مطلب میری وائف سے کچھ گولڈ کی چین لے لی تھی, کچھ $7,000 کے قریب ایک لے لیا تھا. جو میرا ٹورزم کا کام ہے, تو ٹورزم کے بہاف پہ مجھ سے ہمارے پاس کسی کی پیمنٹ آئی تھی جو ان کو ہم نے دی تھی. اس طرح چھوٹے موٹے اور کچھ کر کے. اور میرے سامنے جو ایکچولی واقعہ ہوا ہے وہ کئی سارے واقعے ہوئے, کوئی ایک واقعہ نہیں ہے. کچھ لوگوں کی TRCs کے لیے انہوں نے پیسے لیے, پھر ان کو ڈراتے دھمکاتے رہتے تھے. 1-2 ٹورزم والے تھے, ان سے انہوں نے پیسے لیے کہ میں آپ کی فیک ٹکٹس کرا دوں گا, گروپ کی ٹکٹس کرا دوں گا. انفیکٹ میرے سے کوئی $15,000 ایک انہوں نے اور لیے تھے, جو انڈیا سے میرا گروپ ایک آ رہا تھا, اس کی ٹکٹس کا تھا, لیکن لاسٹ مومنٹ پہ ٹکٹس ان کی جو ہیں وہ ڈیڈ ہو گئی تھی. اس ٹائم تک مجھے نہیں پتا تھا یہ فیک ٹکٹس یا ڈمی ٹکٹس ہیں, اور یا اللیگل ٹکٹس یہ بناتے ہیں, اور اللیگل ویزاز کا کام ہے ان کا آذربائیجان کا. اور کچھ ان کے تعلقات ہیں جس کے تھرو یہ کہہ لیں کہ فیک جو ہے وہ اسٹکر ویزاز وغیرہ بھی بنوا لیتے ہیں. واٹ آئی ہیو سین, میں آپ کو وہ بتاؤں گا. اور اس میں جو ہے کافی سارے لوگوں کو انہوں نے میرے سامنے بھی کسی سے $8,000 کسی سے $10,000 کہہ کے کہ ہم آپ کو یورپ بھجوائیں گے, یورپ کی اس کنٹری میں بھجوائیں گے. اور بیچارے لوگوں کو جو ہے وہ نہیں کرتے تھے, جس پہ میرا ان کے ساتھ کچھ کلیش ہوا کہ مطلب آپ اس طرح. اس میں کئی اور ایسے اور بھی نام ہیں, لوگ ہیں جن کے ساتھ انہوں نے کہ ریسٹورنٹ آپ کو بیچ رہا ہوں. وہ ریسٹورنٹ بیسکلی میرا تھا, انویسٹمنٹ میری تھی, ان کے پاس اس ٹائم ہی واز ہیونگ نتھنگ ایٹ دیٹ ٹائم. تو وہ ریسٹورنٹ میرا جو ہے وہ شو کرا کہ کچھ اور لوگوں سے جو ہے انہوں نے پیسے زیادہ لیے ہیں انفیکٹ. اور آئی ایم لائک ریئلی ویری تھینکفل ٹو دس چینل آف یورز کہ آپ جس طرح یہ ابھی اور لوگوں نے بتایا ہے دیٹ یو آر بینگ دا وائس آف دیز کائنڈ آف پیپل ہیئر, کیونکہ ہماری سنی ہی نہیں جاتی, ٹو بی ویری آنیسٹ ہیئر, کہ اگر ہم کوئی کمپلین کرتے بھی ہیں تو اس کا کوئی رد عمل ہوتا نہیں ہے. تو what I would like to say is, first of all, I would like to say thanks to all of your team جو ایک بات ہماری پہنچا رہی ہے, اور تمام اعلیٰ کام سے
स्पेशली द PM ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, FIA के जो आला काम हैं, ऑल दोस्त, स्पेशली मैं इस प्लेटफॉर्म पे एक बात कहना चाहूँगा. आई वुड लाइक टू टेक द नेम्स कि मैंने खुद भी पर्सनली एम्बेसी में इनके ख़िलाफ़ कंप्लेन दी थी एक, और इनकी वाइफ जो है वो झूठ बोलती हैं वहाँ पर कि मैं KKB या KGB, आई एम नॉट श्योर कि कौन सी एजेंसी है, उसमें मैं एक सीनियर पोजीशन पे हूँ. तो मैंने इनका नाम एम्बेसी में दिया, एक एप्लीकेशन दी. मेरे साथ और भी कुछ लोग थे, उन्होंने एप्लीकेशंस दी थी एम्बेसी में, और वो एम्बेसी हमारी जो है एक तरह से सहूलतकार का इनका काम कर रही हैं. दे आर द वन जिनकी बिना पे ये ज़्यादा काम होता है. एंड आई वुड लाइक टू टेक द नेम. एक अदनान होते हैं वहाँ पर, एक काशिफ होते थे वहाँ पर, जिनको ये रात को सॉरी टू से लाइक ये उनको लड़कियाँ और शराबें और इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करते थे. जो जब इनका कोई केस आता था उनके पास, तो वो पहले इनका जो है पहले इनफैक्ट किसी का केस लेने से पहले इनको इन्फॉर्म कर देते थे कि ये आए हैं आपके ख़िलाफ़ एक आवाज़ लेके या आपके ख़िलाफ़ कंप्लेन लेके, और उसकी कोई सुनवाई नहीं होती. तो एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान बाकू में जो हैं, उनसे भी हमारी रिक्वेस्ट है कि इस तरह के लोगों को जब आप इस तरह की ढील देंगे और सहूलतकार उनके बनेंगे, तो इस तरह तो हमारा माशरा और हम खुद जो है वो बदनाम होते जाएंगे. पहले ही दुनिया में हम बहुत ज़्यादा बदनाम हैं, और एक मुल्क है जो हमें रिस्पेक्ट देता है पाकिस्तानीज़ को, और ये लोग वहाँ पर हमारे मुल्क का नाम बदनाम करते हैं, हमारे पाकिस्तानी लोगों को जो है बदनाम करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया बने हुए हैं. तो आप लोग इनको जो है बजाय इसके कि इनके ऊपर कोई स्ट्रिक्ट एक्शंस लें, आप लोग इनको और सहूलतकारी के तौर पे इनको और फैसिलिटेट कर रहे हैं वहाँ पर रह के, ताकि एक शेयर होके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नुकसान पहुँचाए. मेरा चलें बहुत ज़्यादा नुकसान आया हुआ है, लेकिन मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने बेचारों ने अपने घर के जेवर बेच के, कर्ज़ा उठा के, इस आस में कि हमारा बच्चा किसी मुल्क पहुँच जाएगा, एक नौकरी करेगा, कोई रिस्क रोज़गार हलाल अपने लिए कमाएगा और अपने मुल्क में लेके आएगा, कुछ अपने मुल्क के लिए एफर्ट्स करेगा, रेमिटेंस करेगा. लेकिन होता क्या है, ऐसे जो लोग हैं वो हमारे मुल्क को भी नुकसान पहुंचाते हैं, हमारे माशरे को भी नुकसान पहुंचाते हैं, और हमारे कई ऐसे गरीब लोग हैं जो बेचारे सब कुछ अपना बेच के दाव पे लगा के आगे जाते हैं, और वो ये इनको इस तरह से ठग के, लूट के, मार के, बंद करके कमरों में जुल्म करके इनके साथ, फिर इनको पकड़वा के किसी ना किसी केस में, फेक केस में, ठीक है, और वापस भेजते हैं. आई रिक्वेस्ट टू द गवर्नमेंट ऑफ आज़रबाईजान, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ आज़रबाईजान, कि आप लोग प्लीज़ टेक सम नोटिस ऑन दीज सॉर्ट ऑफ पीपल हु आर सिटिंग ओवर देयर एंड स्पॉइलिंग द नेम ऑफ पाकिस्तान, स्पॉइलिंग द नेम ऑफ योर कंट्री. तो आप लोग इनको प्लीज़ पकड़ें, इनको डिपोर्ट करें. इनफैक्ट जो लोग लीगल गए उनको डिपोर्ट करने के बजाय ऐसे लोगों को डिपोर्ट करें हु आर स्पॉइलिंग द नेम ऑफ योर कंट्री एंड आवर कंट्री एज वेल. तो दिस इज़ माई हम्बल रिक्वेस्ट टू द गवर्नमेंट ऑफ आज़रबाईजान एज वेल, टू द एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान, और तमाम हमारे आला काम जो पाकिस्तान में हैं, लाइक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, इन सब से मेरी ये रिक्वेस्ट है. नाज़रीन, इंसानी स्मगलिंग के मकरू धंधे में मुलव्विस इंसानियत दुश्मनों की बढ़ती हुई वारदातें हमारे समाज और निज़ाम इंसाफ के लिए सवालिया निशान है. सिर्फ यही वाकया नहीं, ऐसे सैकड़ों मुकदमात में मतलूब मुजरिम अभी तक कानून के शिकंजे से दूर हैं और इनके मुतासरीन इंसाफ की राह देख रहे हैं. नाज़रीन, हमने देखा कि जुर्म की दुनिया से वाबस्ता लोग ज्यादातर अनपढ़ होते हैं या बेरोजगार, लेकिन कभी कभी कुछ ऐसे वाकयात भी सुनने को मिलते हैं जिन्हें सुनकर इंसान हैरान रह जाए, क्योंकि इन जराइम को अंजाम देने वाले लोगों पर हमारा कभी शक नहीं जाता. लेकिन चाहे मोहब्बत हो या एतमाद, धोखा हमेशा अपनों से ही मिलता है. ऐसा ही एक वाकया पेश आया लाहौर की खातून के साथ, जिसको लूटने वाला उसके वालिद का करीबी अजीज था. लाहौर की रिहायशी सारा जफर जावेद की तरफ से इलाका मजिस्ट्रेट थाना मारगला में मकसूद इकबाल, अशरफ और जावेद के खिलाफ इस्तिगासा दायर कर दिया. मुकदमे का तफ्तीशी खातून की दाद रसी के बजाय उसे जेल भेजने और धमकियों पर उतर आया. मुतासरा खातून ने बताया कि मकसूद इकबाल, जो कि सेक्टर I-10-2 इस्लामाबाद का रिहायशी है,
اس کا میرے والد ظفر جاوید کے ساتھ اعتماد کا رشتہ تھا۔ اسی رشتے کی بنا پر مقصود مجھ سے بھی بات کرنے لگا اور ہمدردانہ لہجے میں مجھے ٹیلی فون پر کہا کہ آپ کو سرکاری نوکری دلواتا ہوں۔ کچھ روز بعد مقصود نے متاثرہ خاتون کو فون کیا اور کہا کہ آپ کی نوکری کا بندوبست ہو گیا ہے، آپ اپنی تعلیمی اسناد، اصل شناختی کارڈ اور 5 لاکھ روپے لے کر آ جائیں۔ سارہ ظفر اپنے 5 سالہ بیٹے ابراہیم، بھائی حافظ عثمان اور ملازم حسین کے ہمراہ اسلام آباد پہنچ گئی۔ مقصود اقبال نے انہیں اپنی گاڑی میں بٹھایا اور گاڑی کو ایک گلی میں سے گھما کر ایک مکان میں لے گیا جہاں پہلے سے 2 لوگ موجود تھے جنہیں مقصود اقبال اشرف اور جاوید کے نام سے پکار رہا تھا۔ ان کے پاس 30 بور پسٹل تھی۔ اشرف اور جاوید نے میرے بیٹے ابراہیم، حافظ عثمان اور ملازم حسین کو اسلحے کی نوک پر مبہوس کر لیا۔ مقصود اقبال نے خاتون کی کن پٹی پر پسٹل رکھ دیا اور کہنے لگا کہ جو کچھ ہے نکال دو ورنہ جان سے مار دیے جاؤ گے۔ اقبال ناصر زبردستی خاتون کو F8 کچہری لے گیا اور خاتون کے نام پر 5 اسٹامپ جاری کروائے۔ خاتون نے اپنے بیٹے کی جان بخشی کے لیے مجبوراً چیک بھی دے دیے اور اسٹامپ جاری ہونے پر بھی کچھ نہ کر سکی اور خاموش رہی۔ خود کو حساس ادارے کا افسر ظاہر کرنے والا یہ ظالم درندہ ایک ماں کو اس کے بچے اور بھائی کے سامنے اسلحہ کی نوک پر یرغمال بنا کر نقدی گاڑی کے کاغذات اور 55 لاکھ روپے کے چیک لے اڑا۔ خاتون کو دھمکی دیتا رہا کہ اگر اس نے پولیس یا کسی کو بھی بتایا تو وہ اس کے بچے کو موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ 16ویں گریڈ کی آپ کی نا جاب کا ارینج ہو گیا، تو اس میں کمیٹی کا ممبر بھی میں ہوں گا اور میرے اپنے سارے لوگ ہیں۔ ہم لوگوں نے طے کر لی، ہم نے سیٹیں بانٹ لی ہیں، تو اس لیے جو ہے نا جب آپ آ جائیں گی تو آپ مجھے بتائیں تو آپ کی جو ہے نا وہ میں جاب کا ارینج کر دوں گا۔ میں اپنے بھائی اور چھوٹے بیٹے کو لے کے تو جب اسلام آباد پہنچی تو انہوں نے ہمیں اپنی گاڑی میں پک کیا اسلام آباد سے اور ایک گھر میں لے گئے۔ ہم آرام سے اس لیے ان کے ساتھ چلے گئے کیونکہ وہ ظاہری بات ہے میرے باپ کے جاننے والوں میں سے تھے۔ جب ہم ادھر گھر اترے تو وہاں پہلے سے کچھ 2 لوگ تھے وہاں پہ موجود تھے جن کے پاس گنس تھیں۔ انہوں نے ہمیں گن پوائنٹ پہ ہم سے جو نا وہ پیسے اور میرے اوریجنل ڈاکومنٹس، میرا ID کارڈ، ہر چیز چھین لی۔ میرے بیٹے کو پکڑ لیا اور مجھے جو مقصود اقبال ناصر ہے اس نے کہا کہ آپ گاڑی میں بیٹھیں اور انہوں مجھے نا اسلام آباد کچہری لے گئے اور وہاں مجھے انہوں نے کہا کہ آپ خاموشی سے جا کے اپنے نام کے 5 اسٹامپ پیپر ایشو کروائیں اور وہ مجھے دیں، اگر نہ کیا تو آپ کے بیٹے کو اور بھائی کو میں جان سے مار دوں گا، کیونکہ وہ پہلے سے ان کے پاس تھا اور میں مجبور تھی، میں خاموشی سے کرتی رہی جیسے انہوں نے کہا۔ ان کو اسٹامپ پیپر دے دیے، پھر انہوں نے مجھے واپس لے گئے اور میرے بھائی کو اور میرے بیٹے کو جو ہے ہم نے کہا کہ آپ لوگ خاموشی سے واپس چلے جائیں، میں IBA کا آفیسر ہوں، اگر تم لوگوں نے کچھ ایسا کیا تو میں تم لوگوں کے خلاف جو ہے نا بہت کارروائی کروں گا اور تم لوگوں کو جان سے مروا دوں گا۔ تو ہم لوگ ڈرتے اور مجبوراً جو ہے نا خاموشی سے واپس چلے گئے۔ کافی تلاش کے بعد اقبال کا کھوج ملا تو معلوم ہوا کہ وہ حساس ادارے کا افسر نہیں بلکہ ایک نصرباز اور فراڈیا شخص ہے اور اسلام آباد کے ایک تعلیمی ادارے میں پڑھاتا ہے۔ جب اس کے ساتھ رابطہ کیا گیا تو اس نے دونوں چیک اور گاڑی کے کاغذات واپس کرنے کا وعدہ کیا اور ساتھ ہی خاتون کو قانونی کارروائی سے اجتناب کرنے کا کہا۔ مقصود اقبال یقین دلاتا رہا کہ وہ تمام چیزیں واپس کر دے گا لیکن بعد میں انکاری ہو گیا۔ مقصود خاتون کو دھمکیاں دینے لگا کہ اگر آئندہ رقم مبلغ 5 لاکھ روپے، 2 عدد چیک، گاڑی کے کاغذات مانگے تو وہ اسے اور اس کے گھر والوں کو جان سے مار دے گا۔ خاتون نے مقدمے کے اندراج کے لیے پولیس سے رجوع کیا لیکن پولیس نے خاتون کی درخواست لینے سے ہی انکار کر دیا۔ خاتون جب SP اسلام آباد کے پاس گئی تو انہوں نے تھانہ سے رجوع کرنے کا کہا۔ جب سارہ بی بی دوبارہ تھانے گئی تو اسے احساس ہو گیا کہ پولیس نے ملزمان سے ساز باز کر رکھی تھی اور اسی وجہ سے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ یوں تو آپ دنیا کی ہر طاقت سے لڑ جائیں گے لیکن جب سوال آپ کے بچوں کی جان کا آ جائے تو والدین ان کو بچانے کے لیے کسی بھی قسم کی قربانی سے گریز نہیں کریں گے، اور اس کیس میں بھی ایک ماں نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے وہی سب کیا جو ایک ماں کو کرنا چاہیے۔ سارہ بی بی نے انصاف کے حصول کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا تو علاقہ مجسٹریٹ نے مذکورہ استغاثہ کی بابت پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ خاتون کے بقول ASI سہیل اشرف
मुबैना मिली भगत के तहत खातून की दरख्वास्त पर कार्रवाई करने के बजाय उसे हरासा करता रहा और कहता रहा कि मुल्जिमान के खिलाफ तो FIR नहीं दूंगा, ताहम आपके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके जेल भेजवा दूंगा। ASI सुहेल अशरफ ने ABN न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मज़कूरा दरख्वास्त मेरे पास आई तो मैंने दरख्वास्त के हवाले से खातून से दरियाफ्त किया कि भरी हुई कचहरी में किस तरह किसी ने आपसे स्टाम्प जारी करवा लिए और अगर आपके मौक़िफ़ को तस्लीम भी कर लिया जाए तो आपने 1 साल ताख़ीर से दरख्वास्त देना क्यों ज़रूरी समझा। ASI का कहना था कि उन्होंने ना तो खातून को हरासा किया है और ना ही कोई ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जिससे उनकी दिल आज़ारी हुई हो। क्या सारा बीबी को इंसाफ मिल पाएगा या बहुत से दूसरे केसेस की तरह इस केस में भी खातून को कसूरवार ठहराया जाएगा? क्या पुलिस सारा बीबी को इंसाफ दिलवा पाएगी या फिर इस बाअसर शख्स को बचाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करेगी? जब हम लोग हालात संभले, मेरे वाले साहब बीमार पड़ चुके थे, इतने इस कंडीशन में नहीं थे कि वो कोई स्टेटमेंट वगैरह देते। मैंने और मेरे भाई ने पूरी कोशिश की, हमें ना उनके एड्रेस का पता था। जब हमने उनके बारे में इधर पता करना शुरू किया तो तब हमें पता चला कि वो सहाला कॉलेज में एक असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और लोगों के साथ इसी तरह के फ्रॉड करते हैं। वो किस तरह ये बात हमें साबित हुई कि जब हमने एक जो है ना इस्लामाबाद की एरिया जो कचहरी और इसके करीबी एरियाज़ के एक दरवाज़ा नॉक करके उनकी तस्वीर दिखा के हम लोगों ने घरों को ढूंढा, जिससे हमें पता जहाँ हम गए उनका काम ही ये था हर 2 माह बाद जो है ना वो घर बदल लेते थे। और उस दौरान वहाँ पे और भी मुझे 2-3 लड़कियाँ ऐसी मिली जिनसे पता चला कि ये लोगों से पैसे छीनते हैं और उनसे उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और उनकी चीज़ें लेके उनकी वीडियोस वगैरह बना के उन्हें ब्लैकमेल करते हैं। और इस तरह से चंद और लोगों से पता चला कि ये ड्रग्स का काम करते हैं और जो स्टूडेंट्स हैं स्पेशली उनको जो है ना इनमें इन्वॉल्व करके ब्लैकमेल करके इस तरह के काम करवाते हैं। जब फिर मैंने एप्लीकेशन लेके मैं उधर थाना गई तो थाना में भी ऐसे लोगों के असर रसूख थे। ज़ाहिर बात है वो इतनी दीदा दिली से ये काम कर रहा है तो उसको बैक सपोर्ट तो थी। तो पुलिस वालों के पास जब मैं रिटर्न एप्लीकेशन ले गई इधर मारगला थाने में ASI थे सुहेल साहब, सुहेल से मैंने उनको रिटर्न एप्लीकेशन दी। मेरी एप्लीकेशन देख के उन्होंने साथ ही कहा कि ये कैसे पॉसिबल है कि ये ऐसे हो जाए और आपने जो है ना वो एप्लीकेशन लेके आ गई हैं और मैं उस मकसूद इकबाल नासिर के ख़िलाफ़ तो कार्रवाई नहीं करूँगा लेकिन मैं आपको ज़रूर जेल में पहुँचा दूँगा। तो जब मैंने SP साहब से SDPO साहब से बात करने के लिए रिक्वेस्ट की तो उन्होंने भी मुझे उन तक जाने ना दिया और बल्कि उल्टा मुझे धमकाया कि अगर तुम घर यहाँ से खामोशी से ना गई तो हम तुम्हारे घर वालों को और तुम्हारे बाप को और तुम्हारे घर वालों को जो है ना मरवा देंगे। मजबूरन हम लोग फिर वहाँ से चले गए। फिर इन्होंने मेरे सारे फैमिली मेम्बर्स को फ़ोन किया, मेरे जो अब्बू के भाई हैं, मेरे ताया अब्बू हैं, मेरे कज़न्स हैं, उनको फ़ोन करके कहा कि आप इसको मना करें कि अगर इसने कोई ऐसी कार्रवाई करने की कोशिश की तो हम आप लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे और आपको मरवा देंगे। और इस चीज़ का मेरे पास सॉलिड प्रूफ मौजूद है, इनकी वॉइस कॉल्स, इनके मैसेजेस, हर चीज़ मौजूद है। फिर मैंने दोबारा से कोशिश की किसी तरीके से कि इनके खिलाफ़ मैं कार्रवाई करूं और अपना हक ले सकूं और इन्होंने मुझे हर जगह पे जो है ना वो फेल करने की कोशिश की और मेरे ऊपर जो है ना मुझे डराते धमकाते रहे। मेरी रिक्वेस्ट है वज़ीर पाकिस्तान से, वज़ीर दाखिला से कि मेरी मदद की जाए और मेरी दाद रसी करके मुझे इंसाफ दिलाया जाए। अगर मेरी मदद ना की गई तो मैं यहाँ भूख हड़ताल भी करूँगी और पार्लियामेंट के सामने जो है ना अपने बच्चों के साथ यहाँ पर बैठी रहूँगी। मैंने बतौर एक कानूनदान मुतासरा खातून का जो है ये बयान सुना है। ये बहुत ही अफसोसनाक बात है कि हमारी पुलिस जो है ये अगर कोई बंदा खातून अगर थाने में जाता है तो उसके साथ जो रवैया है इनका, ख़ास कर ये जो ASI सुहेल साहब हैं, ये इनका रवैया तो मुझे बहुत ज़्यादा अफसोसनाक लगा है। भाई जो भी कार्रवाई करनी है वो बनती है तो करें, नहीं बनती तो ना करें, लेकिन ये उनको डराना धमकाना कि आपको जेल में डाल देंगे, ये पुलिस का जो है किसी सूरत ये काम नहीं है। तो मेरी ये गुजारिश होगी IG साहब से कि कम अज़ कम ये जितने पुलिस वाले हैं नीचे उनके काम कर रहे हैं या वज़ीर दाखिला, इनका जो रवैया है उसको ज़रा ठीक कर दे। ये बड़ा अंदोनाक वाक़या और ख़वातीन के साथ ऐसे वाक़यात अक्सर पेश आते हैं। ये सारा नामी लड़की है जिसका तल्लक लाहौर से है। वो दावा करती है कि
मकसूद नामी शख्स था जो अपने आप को हसास इदारे का अफसर दायर करता था। उसके मेरे वालिद के साथ रवाबत थे। उन रवाबत को उसने बहाना बनाया और मेरे साथ भी रब्ता कायम करने की कोशिश की और मुझे उसने चार्मिंग सिचुएशन बताई कि मैं आपकी सरकारी नौकरी करवा दूंगा। सरकारी नौकरी की आड़ में उसने मेरे साथ रवाबत उस्तवार करके मुझे इस्लामाबाद बुलाया और मुझे कहा कि मैं आपकी नौकरी का बंदोबस्त कर चुका हूँ, आप 5 लाख रुपया लेके फ़लाँ जगह पर पहुँच जाएँ। मैं अपने भाई के साथ जब वहाँ पर पहुँची तो इन लोगों ने मेरे भाई को भी पकड़ लिया और मुझे भी पकड़ लिया और भाई को अलग कमरे में बांध दिया और मुझे हरास किया। हरास करने के बाद मुझसे पेमेंट ले ली। पेमेंट लेने के बाद मुझसे चेकों पर दस्तखत भी करवा लिए। उसके बाद मुझे थ्रेट किया गया कि अगर आपने कोई बात की तो आपको गोली मार दी जाएगी और मुझे F8 कचहरी लेकर गए और वहाँ जाकर मुझसे कई डॉक्यूमेंट्स के ऊपर साइन करवाए। वो साइन करवाने के बाद इन्होंने मेरे से ये कहा कि अगर आपकी तरफ से कोई आवाज़ निकलेगी तो हम बड़े सख्त लोग हैं, हम आपको कैफरे किरदार तक पहुँचा देंगे। मामला ख़त्म होने के बाद जैसे मेरी उनके चुंगल से जान छूटी तो मैंने इस्लामाबाद पुलिस से रब्ता किया, थाना मारगला में तहरीर दरख्वास्त दी। पुलिस ने मेरी दरख्वास्त पर कार्रवाई करने की बजाय मेरे ख़िलाफ़ ही तहकीकात शुरू कर दी और जो तफ्तीशी अफसर था उसने मुझसे ये सवाल किया कि आखिर आपने ये लेट दरख्वास्त क्यों दी है। और लेट दरख्वास्त देने का मतलब यह है कि ये मामला झूठा है। पुलिस की तरफ से जब कार्रवाई नहीं हो सकी तो उसके बाद बिल आखिर मैंने अदालत से रजू किया और अदालती दरवाज़ा खटखटाया ताकि पुलिस के ख़िलाफ़ जो है वो अदालत से मेरी सुनवाई हो और FIR दर्ज हो सके। मैंने अपने वकील के ज़रिए इस्तगासा दायर किया हुआ है और उस पर अदालत ने DSP को हुक्म दिया है कि वो मामले की तहकीकात करके अदालत में रिपोर्ट जमा करवाएं और मैं अब मुंतज़िर हूँ कि मेरी आगे जो रिपोर्ट है वो पुलिस क्या जमा करवाती है ताकि मुझे इंसाफ मिल सके। नाज़रीन, हकीकत यह है कि पाकिस्तान में इंसाफ के निज़ाम को इतना मुश्किल बना दिया गया है कि हर शख्स अपने साथ होने वाली ज़्यादती को पुलिस या अदालत तक ले जाने में कई बार सोचता है। ज़रूरत इस अम्र की है कि हुकूमत इंसाफ के निज़ाम को आवाम के लिए आसान बनाए, ना कि मुश्किल। इंसाफ की फराहमी पुलिस और अदालतों के ताउन के बगैर मुमकिन नहीं। नाज़रीन, चंगेज़ खान और हलाकू खान तो चले गए, लेकिन अपने पीछे अपने जैसे कई ऐसे संगदिल और सफ़ाक जालिम छोड़ गए जो बच्चों को भी कत्ल करने से दरेग नहीं करते। ऐसा ही एक वाक़या पेश आया फूल नगर में, जहां 8 साला ईमान फातिमा की बोरी बंद लाश ने सबके दिल दहला दिए। घर से नानी के घर जाने वाली ईमान फातिमा जब बाहर चीज़ लेने निकली तो उसे इल्म ना था कि यहीं कहीं कोई इंसानियत का दुश्मन उसकी ताक में है। उसे खबर ना थी कि घर से बाहर निकलने वाला उसका ये कदम उसकी मौत की जानिब पेशकदमी है। उसे खबर ना थी कि अब वो अपने माँ बाप को एक बोरी में बंद मुर्दा हालत में मिलेगी। ईमान फातिमा गुज़श्ता कई हफ्तों से लापता थी। वो अपनी नानी के घर से अपनी मनपसंद चीज़ लेने बाहर गई, लेकिन वापस ना लौट सकी। गुमशुदगी के बाद ईमान फातिमा के माँ बाप पर कयामत टूट पड़ी। वो कई हफ्तों तक अपने जिगर के टुकड़े को पागलों की तरह ढूंढते रहे, लेकिन उसका कोई सुराग ना मिला। उन्होंने थाने समेत हर वो दरवाज़ा खटखटाया जहां से उन्हें अपनी बेटी के मिलने की उम्मीद थी, लेकिन बेसूद। आखिर कई दिनों बाद उन्हें सुराग मिला तो एक बोरी बंद लाश का। मासूम बच्ची के घर वाले उसकी राह तकते रह गए, लेकिन उसका कोई सुराग ना मिल सका। बच्ची के वरसा ने थाने में दरख्वास्त दी, जिस पर पुलिस ने FIR दर्ज करते हुए कार्रवाई का आगाज़ किया और बिलाखिर बच्ची की बोरी बंद लाश खेतों से बरामद हुई। बच्ची के वरसा को मौके पर बुलाया गया, जहां वालिद ने बच्ची की लाश को शिनाख्त कर लिया। वालिद की शिनाख्त के बाद DSP सर्कल पत्तोकी समेत पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंची और तहकीकात का आगाज किया। तकरीबन 2 बजे का टाइम है। बच्ची घरों निकली खेडने वास्ते। घर के तकरीबन थोड़ी दूर फासले से खेड रही है। उसकी नानी खुद देख रही है। उन्हें आवाज़ भी मारी है, लेकिन बच्ची ने नहीं सुने। लिहाजा वो घर आई फिर
ਘਰ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ 2:30 ਵਜੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਬੱਚੀ ਉਹਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਕਾਫੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਬੱਚੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਬੱਚੀ ਕਿੱਧਰ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ। 15 ਦਿਨ ਤੱਕ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। 15 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੀ ਗੰਦੇ ਨਾਲੇ ਨਹਿਰ ਦੀ ਪਰਲੀ ਤਰਫ, ਉਹ ਗੰਦੇ ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਮੀਲ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਤੇ ਗੰਦਾ ਨਾਲਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੋਰੀ ਬੰਦ ਲਾਸ਼ मिली है। मासूम ईमान फातिमा नाहक एक ऐसी दरिंदगी का शिकार हुई जिसका सोचकर भी ओसान खता हो जाते हैं। इस बर्बरियत ने एक हंसते बसते चमन को उजाड़ दिया और एक खुशहाल ख़ानदान को हमेशा के लिए दुखों, तकलीफ़ों और आंसुओं की भट्टी में झोंक दिया। ये वो सफ़ाकाना जुल्म है जिसका सोचकर भी इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन दरिंदों ने ईमान फातिमा को अपनी बर्बरियत का निशाना बनाते हुए एक बार भी इस कर्ब का अंदाज़ा न किया जो अब उम्र भर के लिए उसके वालिदैन का मुक़द्दर है। अफसर सारे मौजूद सन, DPO साहब, SP साहब, काफ़ी पुलिस के अफसर मौजूद सन। चेक कराया गया है, बच्ची की पहचान की गई, बच्ची पहचानी गई है, ईमान फातिमा है। उस तो बाद उनकी लाश जी मैडिकल रिपोर्ट वास्ते पत्तों की तहसील हैडकुआटर चली गई है। उतों तकरीबन रात 12 बजे ये 10 बजे के करीब साढ़े को वापस आई है लाश, डेड बॉडी पेटी बंद दे विच। फिर जनाज़गाह कब्रस्तान दे विच लै गए हैं, दफना के वापस आ गए हैं। अभी तक कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा कोई ऐसा मुजरम सामने नहीं आ रहा कि जिहड़ा दस्से कि मैंने ये जुल्म किया है। लिहाजा साडी DPO साहब, IG साहब, वज़ीर आला, चीफ जस्टिस और वज़ीर आज़म से अपील है कि ये मुजरम पकड़ के सामने लाया जाए। ये कसूर के हवाले से काफ़ी सालों से आप लोग तो यहाँ के रहायशी भी हैं और सब एरिए को अंडरस्टैंड भी करते हैं। ये एक खासा प्रॉब्लम इसमें इस एरिए में ये रहा है और ये वक्तन व फ़ौक्तन जो है होता रहा। और अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले जब भी वाक़यात हुए तो पुलिस ने वर्कआउट किए और इंशाल्लाह हम इसको भी वर्कआउट करेंगे, हम होपफुल हैं इसमें। अब जो आपका दूसरा स्ट्रेटजी के हवाले से है उसमें ये अहले मोहल्ला, वालिदैन, मुआशरा और पुलिस जो है, इसमें हम सबको मिलजुल कर जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाना है कि अगर आपके मोहल्ले में या कहीं पे भी एरिया में कुछ है तो वो एक कोऑर्डिनेशन हो, कोई ऐसा हो किसी पे शक शुबा हो तो वो कि भाई ये अच्छे किरदार का हामिल नहीं है शख्स या मशकूक है या कुछ, तो वो पुलिस को बर वक्त इंफॉर्मेशन होना ये चीज़ से, तो ये मिलकर जो है माशरे, सोसाइटी और उसका पुलिस का जो है इसमें रोल जो मुकम्मल हमेशा की रोकथाम के लिए। 30 जनवरी को एक मुकामी किसान जो है वो अपने खेतों को पानी लगाने लगा तो उसने एक नाले में बच्ची की लाश देखी जो उसके बिल्कुल जो पानी वाली जगह थी, जहाँ उसने पानी वाले जगह का ढक्कन उठाना था वहाँ पड़ी थी। तो उसने अहले इलाका को बताया, अहले इलाका मौके पर इकट्ठे हुए तो उन्होंने फिर पुलिस को, मुकामी पुलिस को इतला दी। मुकामी पुलिस जौन सी वो मौके पर पहुंची, तो मौके पर पहुंची तो SHO साहब ने फौरी जौन सा है वो DSP साहब को इतला दी। DSP साहब भी मौके पर पहुंचे और उसके साथ ही DPO साहब भी वहाँ पहुँच गए मौके पर। और जब मुकामी पुलिस के तमाम अफसरान मौजूद थे तो उन्होंने फिर बच्ची के वालिदैन को इतला दी। बच्ची के वालिदैन जब मौके पर पहुँचे तो उन्होंने पहले तो बच्ची को शिनाख्त न किया, लेकिन कुछ देर बाद दोबारा उन्होंने जब बच्ची को तसल्ली से देखा तो बच्ची के टूटे हुए दांत और इसके साथ बच्ची के कपड़े की लेस से उन्होंने बच्ची की शिनाख्त की। बच्ची की शिनाख्त के बाद मुकामी पुलिस ने जो बच्ची की लाश थी उसे तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया। वहाँ पर तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में जब हमारी डॉक्टर साहबान से बात हुई तो उन्होंने बताया कि बच्ची का DNA जौन सा है वो पोस्टमार्टम के बाद भेज दिया गया लाहौर और जल्द ही जौन सा है ना उसकी रिपोर्ट हमें वसूल हो जाएगी। पाकिस्तान में बच्चों पर तशद्दुद और कत्ल के रुझान में खौफनाक इजाफा हुआ है और पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जहां बच्चों के खिलाफ जराइम की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा हुआ है। नाज़रीन, ये थी इस हफ्ते की जुर्म कहानी। कुछ नई, सबक आमोज और इबरत अंगेज और सनसनीखेज कहानियों के साथ हाजिर होंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक अपनी मेजबान तूबा अंसारी को दीजिए इजाजत।